अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास। अडयाला जेल के बैठे इमरान खान ने खतरनाक तरीन मंसूबा जो है वो अपने जो कमेटी है, कोर कमेटी है, उसको आज बता दिया है। और तहरीक इंसाफ की आज कोर कमेटी का जो इजलास हुआ है, उस इजलास में शेर अफजल मरवत ने माफ़ी मांगी है। और उसी के साथ ही जो पीटीआई के अंदर तजादात की खबरें थी, उन हवाले से 3-4 बड़े दावे किए हैं ज़राए ने, और 5 ऐसी खबरें हैं जो कि तहरीक इंसाफ की आज की कोर कमेटी के इजलास से जुड़ी हैं। सबसे पहले अगर बात की जाए तो हमने देखा था कि शेर अफजल मरवत और अली जफर के मुख्तलिफ तजादात बयान थे जो कि सोशल मीडिया पर आकर उन्होंने दिए, और मीडिया पर हमने देखा। मिसाल के तौर पर शेर अफजल ने बयान दिया कि कोई पार्टी खुद को न समझे, मैं अपने आप में खुद एक पार्टी हूं और मैं इमरान खान को जवाब दे हूं। अगर पार्टी मुझे शोकाज नोटिस करती भी है तो मुझे उसका असर नहीं पड़ता। इस हवाले से आज कोर कमेटी के इजलास में ज़राए ने यह दावा किया है कि शेर अफजल मरवत ने बाकायदा तौर पर माफ़ी मांगी है कि मैं इस बात की माजरत करता हूं कि मैंने मुख्तलिफ और तजादात बयान दिए। उसी के साथ ही कोर कमेटी के इजलास ने आज ये फैसला किया है कि शेर अफजल मरवत और अली जफर ये दोनों किसी भी किस्म के तजादात बयान मीडिया पर, सोशल मीडिया पर आकर किसी को भी इंटरव्यू देंगे तो ऐसे तजादात बयान ये नहीं देंगे। उसकी वजह यह है कि पीटीआई के जो भी बाकी जो कारकुनान हैं, उनके अंदर बड़ी इस वक्त कंफ्यूजन क्रिएट हो गई है कि किसके बयान पर वो रिलाय करें, किसके बयान पर वो कायम रहें कि ये इमरान खान का बयान है। उसके बाद बड़ा अहम तरीन फैसला जो कि पीटीआई के सेनेट के टिकटों के हवाले से है, और इस हवाले से भी हम देख रहे हैं कि बहुत ज्यादा खबरें चल रही हैं। ज़राए ने यह दावा किया है कि इस्लामाबाद की 2 सीटें, 2 जो है वो सेनेट की टिकटें आज तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया है। इसमें एक तो अंसर कियानी हैं, एडवोकेट हैं, और दूसरा फरजंद हुसैन शाह हैं, ये भी तहरीक इंसाफ के हैं। और ये 2 टिकटें सेनेट की पीटीआई ने आज अनाउंस की हैं। इसमें मसला ये 2 दिन बल्कि पहले ये अनाउंस हुई हैं। इसमें मसला ये है कि आज की कोर कमेटी के इजलास में किसी भी किस्म की ऐसी कोई डिस्कशन नहीं हुई। इससे पहले जो कोर कमेटी का इजलास हुआ था, उसकी जब अंदरूनी कहानी हमारे सामने आई थी तो उसमें भी ज़राए ने यह दावा किया है कि पीटीआई की जो सेनेट की टिकटें हैं, उन टिकटों पर किसी किस्म की कोई मशावरत नहीं की गई। फर्दे वाहिद सिर्फ एक बंदा है जो कि पीटीआई के सेनेट की टिकटों को तकसीम कर रहा है, और इस बार भी यानी कि इस्लामाबाद की जो 2 सीटें थी, एक टेक्नोक्रेट की थी और दूसरी जो है उस पर भी फर्द वाहिद ने यह फैसला किया है, और ये दोनों सेनेट की जो टिकटें हैं उसने दी हैं। तो एक तो ये हो गया। उसके बाद जो पीटीआई के खिलाफ एक कुछ धांधली हुई, उस धांधली के खिलाफ इमरान खान ने अडयाला जेल से आज वाज़ेह पैगाम दिया है, और आज कोर कमेटी की वाकई इस बात पर दौड़ें लगी हैं। बात यह थी कि हमने देखा कि पीटीआई के जो भी कैंडिडेट्स हैं, शेर अफजल मरवत साहब हैं, उसके बाद बैरिस्टर गोहर हैं, हामिद रजा साहब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से हैं, या फिर अली मोहम्मद खान, लतीफ़ खोसा साहब, बाकी जितने भी लोग हैं, इसमें शेर अफजल मरवत थे जो कि एग्रेसिव मूड के साथ चल रहे थे। हमने कौमी असम्बली के अंदर भी देखा कि उन्होंने कौमी असम्बली के अंदर बड़ा एक जारहाना तरीकाकार, अपना एग्रेसिव मूड अपनाया हुआ था। लेकिन इमरान खान ने आज अपनी कोर कमेटी को वाज़ेह तौर पर यह डायरेक्शन दी थी कि भाई किसी भी किस्म की नरमी आपने नहीं दिखानी, और किसी भी किस्म का कोई आपने ऐसा ना हो कि आप जाएं कौमी असम्बली के अंदर, वहां बैठकर आप 4-5 नारे लगा दें धांधली के खिलाफ और आप कहें जी हमने जिद्दोजहद कर ली है। आप लोगों ने ये सीटें जीती हैं, और ये सीटें जीतने के बाद आपसे ये सीटें जो है वो उन्होंने छीन ली हैं। तो इसके खिलाफ क्या आप अभी तक सिर्फ जो है वो अंदर बैठकर ये 2-3 नारे लगाते रहेंगे? ज़राए ने यह दावा किया है कि इमरान खान ने यह कहा है कि आप डी चौक पर आएं, आप जो अपना पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट के बाहर धरना दें, रोजाना की बुनियाद पर धरना दें, और रोजाना की बुनियाद पर आप पार्लियामेंट के बाहर जाकर बैठ जाएं और उनको बताएं कि आपने हमारी टिकटें छीनी हैं और हम अपनी टिकटें वापस लेकर जाएंगे, और ये जो धांधली हुई है, इस धांधली के खिलाफ आप अपना एहतजाज जारी रखें। पिछले हफ्ते हमने देखा था कि इलेक्शन के बाद तकरीबन 3 हफ्ते के रोज ये धांधली के खिलाफ एहतजाज होता था, लेकिन पिछला दूसरा हफ्ता है कि धांधली के खिलाफ एहतजाज नहीं हुआ। इसलिए इमरान खान ने मजीद एग्रेसिव मूड अपनाने के लिए डायरेक्शन दी है। बैरिस्टर गोहर साहब जो चेयरमैन हैं पीटीआई के, वो बड़े इस वक्त जो है वो स्लो चल रहे हैं। उसके बाद पीटीआई के अंदरूनी खाना सर्द जंग बहुत ज्यादा है, उसकी वजह से भी मामलात कुछ स्लो पड़ गए थे, लेकिन अब वाज़ेह तौर पर डायरेक्शन दी गई है। उसी के साथ ही आज जो कोर कमेटी का इजलास था, उस कोर कमेटी के इजलास ने बैरिस्टर अली जफर और शेर अफजल मरवत दोनों को किसी भी तजादात बयान देने से रोक दिया है। और फिर उसके बाद सबसे बड़ा मामला जो कि पंजाब की सेनेट की टिकटें हैं, वहां पर जो पेश आने वाला है। आज जब हमारी एक जराये से बात हुई तो उन्होंने हमें बताया कि
جو پی ٹی آئی کی پنجاب یعنی کہ پنجاب کے اندر جو صورتحال ہے پنجاب اسمبلی کے اندر، وہاں پر بھی ایک فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے، اور اس کا خطرہ عمران خان کو اڈیالہ جیل کے اندر بیٹھے ہوئے بھی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ جو بہت سارے لوگ ہیں پنجاب اسمبلی کے وہ کسی ایک فارورڈ بلاک کا حصہ بن جائیں، اور ایسا ہونے جا رہا ہے۔ پی ٹی آئی کے اندر یہ ایک قسم کی تشویش پائی جاتی ہے، کیونکہ جو صورتحال ہے کہ وہاں پر ظاہر ہے زیادہ سے زیادہ پیسہ چلنا ہے، ریاست اس بات کو تسلیم کر چکی ہے کہ اس نے پیسے کے زور پر جو ہے وہ صدر بھی بنا لینا ہے، سینیٹر بھی بنا لینے ہیں، انہوں نے وزیر اعظم بھی بنا لیا ہے، انہوں نے سارے وزراء بھی اپنے پیسے کے زور پر بنا لیے ہیں، ڈنڈے کے زور پر بنا لیے ہیں۔ تو ظاہر ہے ریاست چاہے گی تو وہ پنجاب کے اندر بھی پیسہ چلا کر یا پھر ڈرا دھمکا کر ڈنڈا چلا کر وہاں پر بھی اپنا جو ہے وہ لوگوں سے وفاداریاں بھی تبدیل کروائی جائیں گی۔ تو پی ٹی آئی کے اندر جب یونٹی نہیں ہوگی تو پھر ایسے بہت سارے مسائل ہوں گے، اور یہ فارورڈ بلاک بھی بننے جا رہا ہے۔ یہ بھی آج ذرائع نے ایک بڑا دعویٰ کیا ہے۔ جب عمران خان نے یہ ڈائریکشن دی کہ بھائی جان آپ نے اگریسو موڈ اپنانا ہے، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ آج ہی تحریک انصاف نے جو ہے وہ ایک درخواست جمع کروائی ہے۔ اس درخواست میں انہوں نے کہا ہے جناب کہ ہم 23 اور 24 جو مارچ ہے اس کی درمیانی شب جو ہے اس میں ہم اسلام آباد میں ایک بڑا جلسہ کرنا چاہتے ہیں، جس کے لیے انہوں نے اجازت مانگی ہے، اور انہوں نے اجازت مانگی ریجنل صدر جو ہیں عامر مسعود مغل، انہوں نے ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو ایک درخواست لکھی ہے، اور انہوں نے 3 جگہ اس میں کہہ دیا ہے کہ ہمیں یا تو آپ ڈی چوک پر اجازت دے دیں، یا پھر ہمیں F9 پارک یا پھر پریڈ گراؤنڈ کے اندر آپ ہمیں جلسے کی اجازت دیں، ہم جلسہ کرنا چاہتے ہیں۔ یہ اسی کا رزلٹ ہے کہ عمران خان نے اڈیالہ جیل کے اندر بیٹھ کر یہ پارٹی کو واضح ڈائریکشن دی ہے کہ آپ جو ہے وہ سڑکوں پر آئیں، پارلیمنٹ کے باہر جائیں، ڈی چوک پر بیٹھیں، اگریسو موڈ اپنائیں، اپنی پریس کانفرنس اس کو جاری رکھیں، اور اپنے چاہے آپ پارلیمنٹ کے اندر ہوتے ہیں چاہے پارلیمنٹ کے باہر ہوتے ہیں، آپ کا فی الحال جو کنسرن ہے وہ ایک ہی ہونا چاہیے کہ دھاندلی کے خلاف آپ کی ٹکٹیں لی گئی ہیں، وہ ٹکٹیں آپ کو واپس انہیں کرنی چاہیے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر 23 مارچ یا 24 مارچ کی درمیانی شب کو آپ ہمیں جلسے کی اجازت نہیں دیتے تو پھر یہ کریں کہ ہمیں 30 مارچ کو جلسے کی اجازت دیں۔ تحریک انصاف ایک بڑا جلسہ کرنا چاہتی ہے ڈی چوک پر، پریڈ گراؤنڈ میں، یا پھر F9 پارک اسلام آباد میں۔ عمران خان نے اڈیالہ جیل کے اندر بیٹھ کر یہ بڑے فیصلے لیے ہیں، اور ذرائع نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ علیمہ خان جو ہے وہ بھی بیرسٹر گوہر صاحب جو تحریک انصاف کے چیئرمین ہے، وہ ان پر اس وقت ان میں بھی خاصی تشویش پائی جاتی ہے کہ وہ اتنی اگریسو موڈ لے کر کیوں نہیں چل رہے، کیوں نہیں بتایا جاتا، اور کیوں نہیں اس بات کو موبلائز کیا جاتا، کارکنان کو موبلائز کیا جاتا اس بات کے اوپر کہ ان کی سیٹیں چھینی گئی ہیں، ان سے جو ہے وہ ان کے فارم 45 کو فارم 47 کے اندر تبدیل کیا گیا ہے، 47 والوں کو حکومت دی گئی ہے۔ ان تمام صورتحال کے باوجود تحریک انصاف اگر خود میں لڑتی رہے گی، ان کے جو اپنی ایک لیگل ٹیم ہے، یا ہم کہہ لیں کہ ان کی جو پولیٹیکل ٹیم ہے، وہ اگر آپس میں ہی لڑتے رہیں گے تو پھر دھاندلی کے خلاف جو تحریک انصاف کا بیانیہ ہے وہ دم توڑ جائے گا۔ تحریک انصاف کا شرازہ بکھرتا جا رہا ہے، افسوس سے ہمیں کہنا پڑ رہا ہے، کیونکہ کل ہم نے دیکھا تھا کہ علی محمد خان صاحب نے ایک بیان دیا تھا کہ اب تحریک انصاف کے جو فیصلے ہوں گے وہ سیاسی ٹیم کرے گی، وہ اس میں جو وکلاء کی ٹیم ہے وہ وکلاء ٹیم سیاسی فیصلے نہیں کرے گی۔ عمران خان نے بھی آج واضح ڈائریکشن دے دی ہے کہ بھائی جان آپ نے جلسہ کرنا ہے، آپ نے ہر ضلع کے اندر کور کمیٹی کے اندر یہ فیصلہ ہوا ہے کہ ہر حلقے کے اندر آپ نے احتجاج کرنا ہے۔ آئندہ سے باقاعدہ طور پر احتجاج کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے۔ تحریک انصاف ایک بڑا جلسہ بھی کرنے جا رہی ہے، اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر عمران خان کی سزا کے خلاف اپیلیں چل رہی ہیں، ان میں بھی علیمہ خان نے اعلان کر رکھا ہے کہ جب بھی سماعت ہوگی اس سماعت کے اندر تحریک انصاف کے تمام ایم این ایز، ایم پی ایز، سینیٹرز جو ہے وہ اس میں شرکت کریں گے۔ آج بھی ہم نے دیکھا تھا کہ تقریباً 30 سے زائد ایم پی ایم این ایز جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت میں موجود تھے۔ ظاہر ہے اس سے عدالت کے اوپر پریشر بلڈ نہیں کیا جا سکتا، لیکن ایٹ لیسٹ یہ بات میڈیا کے اندر رجسٹرڈ ہو جاتی ہے کہ تحریک انصاف کے بانی عمران خان کی سماعت تھی، اور اس میں 40 سے 50 ایم این ایز آئے ہوئے تھے۔ لیکن دیکھنا ہوگا یہ صورتحال کب تک جاری رہتی ہے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔